बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 21 अप्रैल है, दिन है जुमातुल मुबारक का, बल्कि जुमातुल विदा का। आज पाकिस्तान में जुमातुल विदा है, दुनिया के कई ममालिक में आज ईद उल फितर है। पाकिस्तान में आज जुमातुल विदा है और कल ईद उल फितर का पहला दिन है। इस टाइम सुबह के तकरीबन 9:30 बज चुके हैं जब ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूं। मैं गुज़िश्ता कई दिनों से बार बार ये बात कर रहा था कि शहबाज शरीफ अपनी हुकूमत को बचाते बचाते, अपनी पीडीएम की हुकूमत को बचाते बचाते पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की निगरान हुकूमतें भी खत्म करवा बैठेंगे। निगरान हुकूमत पंजाब में मोहसिन नकवी को देने का सिर्फ मकसद ये था कि किसी तरीके से पंजाब की निगरान हुकूमत लंबे अरसे तक चलाकर शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए पंजाब में चीजों को मैनेज किया जा सके। मैं बार बार ये बात कर रहा था कि शहबाज शरीफ तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर घर जाएंगे ही, साथ ही साथ पंजाब में मोहसिन नकवी की हुकूमत भी घर जाएगी और मोहसिन नकवी के ऊपर आर्टिकल 6 भी लगेगा। मैं बार बार ये बात कर रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जहां पर शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर भेजेगी, वहां पर मोहसिन नकवी भी नहीं बच सकेंगे। आज इस हवाले से कुछ बड़ी ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं। गो के कल से लेकर अब तक पंजाब की निगरान हुकूमत के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हुई हैं। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इंतहाई इंपॉर्टेंट केस की समाअत चल रही है। कल इस केस की समाअत तकरीबन दोपहर को 3 बजे खत्म हुई थी। उसके बाद से लेकर अब तक क्या डेवलपमेंट्स हुई वो भी मैं आपको बताता हूं। फिर पंजाब की निगरान हुकूमत के हवाले से मुसल्लह अफवाज के सुप्रीम कमांडर ने कौन सा पहला एक्शन लिया है वो भी मैं आपको तमाम तर तफसीलात बताता हूं। और मैं क्यों ये बात बार बार कह रहा था कि पंजाब की निगरान हुकूमत शायद शहबाज शरीफ की हुकूमत से पहले घर चली जाए, वो भी मैं आपको तफसीलात बताता हूं। 2-3 बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात हैं जो आपको गोशगुजार करनी है। पहला मामला यह है कि कल जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इंतहाई इंपॉर्टेंट केस की समाअत हुई, उस केस की समाअत 4 बजे तक मुलतवी की गई थी और तमाम तर सियासी जमातों को कहा गया था कि जाएं, मुज़ाकरात करें और वापस आएं। लेकिन अचानक हमने देखा कि उस केस की समाअत मुलतवी कर दी गई 27 अप्रैल तक। एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये भी हुई कि शाम को 5 बजे जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जो इस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा है, उनको कराची रवाना होना था। उन्होंने फ्लाइट पकड़ी, वो कराची चले गए। इस वजह से भी कल की जो है वो समाअत मुलतवी कर दी गई 27 अप्रैल तक। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह थी कि कल आखिरी वक्त में अटॉर्नी जनरल चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को उनके चैम्बर में मिले। ये अदालती अमले ने वहां पर मौजूद रिपोर्टर्स को बताया कि अटॉर्नी जनरल ने इन चैम्बर आकर दोबारा दरखास्त की कि 14 मई को इलेक्शन करवाने वाला जो हुक्मनामा है उसको वापस ले लिया जाए। चीफ जस्टिस ने क्लियर कट इनकार किया और कहा कि आपकी ये इस्तदा भी मुस्तरद की जाती है, किसी सूरत 14 मई वाला हुक्म वापस नहीं लिया जाएगा। अलबत्ता आपको थोड़ा सा टाइम जरूर दे दिया जाता है कि आप 27 अप्रैल तक जो है वो मुशावरत करके वापस आ जाएं। अब कई जो लोग हैं, कानूनदान हैं, जो कानून को समझते हैं, इनको समझते हैं, उनका ये ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उन तमाम तर अबहाम, उस तमाम तर मुतवक्का बयानात को मैनेज करने के लिए, दूर करने के लिए शहबाज शरीफ की हुकूमत को टाइम दे रही है। 27 अप्रैल से आगे ये टाइम नहीं जाएगा। 27 अप्रैल तक हर सूरत में शहबाज शरीफ की हुकूमत को इलेक्शंस के हवाले से कोई ना कोई फैसला करना पड़ेगा, या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फंड्स देने पड़ेंगे या फिर घर जाना पड़ेगा। 27 अप्रैल से ये मामला आगे नहीं जाता नजर आ रहा है। ये कई कानूनदानों की राय है। अब दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट खबर कि पंजाब की जो निगरान हुकूमत है वो घर जा रही है। पंजाब की निगरान हुकूमत खत्म हो रही है। पहले मैं आपको ये बता दूं कि आइन और कानून के अंदर बड़ा वाज़ेह है कि निगरान हुकूमत 90 दिन के लिए बनती है। जो निगरान वजीर आला किसी भी सूबे का हो, वो 90 दिन के लिए हल्फ उठाता है, इलेक्शन हो या ना हो। बुनियादी तौर पर वो 90 दिन के लिए आया है, 90 दिन बाद उसको घर जाना है। इलेक्शन कमीशन फिर कोई नया चीफ मिनिस्टर लगाए या जो मर्जी करे। बुनियादी तौर पर 90 दिन के लिए पंजाब में भी निगरान हुकूमत आई थी, जो 14 अप्रैल की रात 12 बजे तक के 90 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। आज 21 अप्रैल है, तकरीबन 8 दिन 7 दिन ज्यादा हो चुके हैं पंजाब की निगरान हुकूमत को। इसी दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरखास्त दायर की और इस्तदा की कि चूंकि पंजाब की निगरान हुकूमत 90 दिन से एक्सीड कर चुकी है, लिहाजा पंजाब की निगरान हुकूमत के वजीर आला पंजाब और काबीना के ऊपर आर्टिकल 6 लगाया जाए। चूंकि ये आइन पढ़कर आए हैं, इन्होंने जो हल्फ उठाया था वो हल्फ में यह था कि मैं 90 दिन तक अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दूंगा, मैं इलेक्शंस करवाऊंगा। चूंकि निगरान सेटअप का मकसद ही पंजाब किसी भी सूबे के अंदर इलेक्शंस करवाना है, ये इलेक्शन नहीं करवा सके, इन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की, इनको घर भेजा जाए। दूसरी इंपॉर्टेंट, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह हुई कि तहरीक इंसाफ ने मुसल्लह अफवाज के जो सुप्रीम कमांडर, यानी जिनको हम सदर मुमलिकत आरिफ अलवी कहते हैं, उनको एक खत लिखा था कि जनाब, चूंकि वो जाहिर है सुप्रीम कमांडर हैं, तमाम तर इदारे उनके अंडर है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान
ان کے انڈر ہے آئینی طور پر، تو شہباز شریف بھی ان کے انڈر ہے. انہوں نے یہ خط لکھا تھا تحریک انصاف نے اپنے صدر مملکت کو کہ آپ اس پر کوئی ایکشن لیں. کل رات کو صدر مملکت عارف علوی نے وزیر اعظم کو ایک خط لکھا ہے. یہ بڑا ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، چونکہ شہباز شریف بھی اس معاملے کے اندر بہت برے طریقے سے پھنس گیا. یہ ایک آئینی اور قانونی بات ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب صدر مملکت کسی بھی وزیر اعظم کو کوئی خط لکھتا ہے تو وہ خط جو ہے وہ ایک آئینی اور قانونی حیثیت اختیار کرتا ہے. صدر مملکت نے ایک خط لکھا وزیر اعظم کو اور ان کو یہ کہا کہ جو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی نگران حکومتیں ہیں وہ اب غیر آئینی ہو چکے ہیں. پنجاب کی خاص طور پر محسن نقوی غیر آئینی وزیر اعلیٰ ہے، آپ ان کو فوری طور پر الیکشن کمیشن کے ذریعے ان کو عہدے سے ہٹایا جائے. اس ٹائم پنجاب میں جو ہے وہ نگران حکومت اپنی حکومت قائم نہیں رکھ سکتی چونکہ آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. اب شہباز شریف اس سارے معاملے کے اندر بہت برے پھنس چکے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ اس خط کا جواب نہ دیں، چونکہ یہی خط بعد میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش کیا جائے گا کہ صدر مملکت جو آئینی طور پر سربراہ ہیں مملکت کے، جو سپریم کمانڈر ہیں مسلح افواج کے، انہوں نے اپنے قانونی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے وزیر اعظم کو خط لکھا تھا اور ان کو یہ بتایا تھا کہ جناب والا آپ کے انڈر جو الیکشن کمیشن اور دیگر ادارے ہیں، جو پنجاب حکومت بھی آپ کے انڈر ہے، آپ ان کو یہ گھر بھیجنے کا حکم نامہ صادر فرمائیں چونکہ وہ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. 90 دن کے لیے وہ وزارت اعلیٰ پر آئے تھے، اب ان کے 90 دن مکمل ہو چکے، ان کو گھر بھیجیں. شہباز شریف کو ہر صورت میں اس خط کا جواب دینا ہے یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کو فیس کرنا ہے. اسی وجہ سے میں بار بار یہ بات کر رہا تھا کہ تحریک انصاف ہر محاذ پر شہباز شریف کو بہت برے طریقے سے پھنسا رہی ہے. مجھے اس بات کا اندازہ تھا کہ تحریک انصاف کے انر سرکل میں یہ پلاننگ چل رہی تھی کہ شہباز شریف کی حکومت کو اتنا پھنسا دیا جائے. اب آپ دیکھیے پچھلے 1-1.5 ہفتے کے دوران شہباز شریف کی حکومت نے کابینہ کے بے شمار اجلاس بلائے، مسلم لیگ نون کے لوگوں کے بے شمار اجلاس ہوئے، یعنی افراتفری مچی ہوئی ہے. دوسری طرف زمان پارک کے اندر کیسا ماحول ہے؟ زمان پارک میں عمران خان روزانہ انٹرویوز کر رہے تھے، ٹکٹیں فائنل کر رہے تھے. پنجاب کی تمام تر ٹکٹیں فائنل ہو گئی. انصاف.pk کے اوپر وہ تمام تر لسٹیں جاری بھی کر دی گئی. یعنی عمران خان الیکشنز کی تیاری کر رہے ہیں اور شہباز شریف کی حکومت کو اپنی حکومت بچانے کی پڑی ہے، پنجاب کی نگران حکومت بچانے کی پڑی ہے. ایک سال کے اندر اندر یہ سارا نظام دیکھیے کیسا تبدیل ہوا کہ وہ شخص جس کو حکومت سے نکالا گیا وہ الیکشن میں عوام میں جانے کو تیار ہے، اور پاکستان میں جو 13-14 سیاسی جماعتیں ہیں وہ عوام میں جانے کا ذکر بھی نہیں کرتی. یعنی وہ سیاسی جماعتیں جن کی اس ٹائم حکومت ہے وہ عوام میں جانے کا ایک دفعہ ذکر نہیں کرتی، کسی بھولے سے بھی یہ الفاظ نہیں ادا کرتی کہ ہم عوام میں جائیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ عوام میں جب وہ جائیں گے تو ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا. بہرحال پنجاب کے اندر بھی ایک بہت بڑی تبدیلی اب آنے جا رہی ہے. تحریک انصاف سپریم کورٹ بھی جا چکی ہے، تحریک انصاف نے صدر مملکت کو خط بھی لکھ دیا ہے، صدر مملکت نے وزیر اعظم کو خط لکھ دیا ہے. یعنی اس تمام تر کرائسس کے اندر پنجاب میں ایک بہت بڑا کرائسس اب جنم لینے جا رہا ہے. آج چونکہ جمعۃ الوداع ہے، شاید یہ کرائسس عید سے پہلے نہ آئے، لیکن عید کے بعد شہباز شریف کی حکومت کے ساتھ ساتھ پنجاب کی نگران حکومت کو بھی گھر جانا پڑے گا. شاید ہو سکتا ہے کوئی نیا نگران وزیر اعلیٰ آ کے اب یہاں پر انتخابات کروائے، جو کہ تحریک انصاف کو ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی. میں آپ کو انشاءاللہ اس حوالے سے بھی اپڈیٹ کروں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.